अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं बुरसा की सरहद पे एक सराय में बाज़ंतीनी सिपाही और मंगोल आपस में जश्न मना रहे होते हैं और कहते हैं अब बुरसा की तमाम जमीनें हमारी हो चुकी हैं। उन्होंने वहाँ पे खातून और मर्द को बांधा होता है। मंगोल कमांडर कैदी शख्स की जानिब बढ़ते हुए कहता है तो तुम उस्मान के पास भागने वाले थे? हाँ, हमारी अदालत से फरार होना मुमकिन नहीं। ये कहते साथ ही वो शख्स पे टूट पड़ता है। इसलिए में उस शख्स का बेटा वहाँ पे आता है और ये मंजर देखकर अपने बाप की जानिब भागते हुए कहता है मेरे बाबा को छोड़ दो। मगर मंगोल कमांडर उस बच्चे को दबोच लेता है और थप्पड़ मारता है। दूसरा थप्पड़ मारने ही लगता है कि आवाज आती है बच्चे को छोड़ दो। अनजान आवाज सुनते साथ ही मंगोल कमांडर पलटता है तो तुर्कुत बे कुल्हाड़ा लिए बुलंदी पर से नीचे आते हैं और गुस्से से कहते हैं बच्चे को छोड़ दो, मैंने कहा। मंगोल कमांडर पूछता है अरे बुड्ढे कौन हो तुम? तुम्हारी जिंदगी के दिन अब थोड़े रह गए हैं, चले जाओ वरना मेरे हाथों अंजाम को पहुंचोगे। ये कहते साथ ही वो बच्चे को तुर्कुत बे की जानिब धकेल देता है। तुर्कुत बे बच्चे को पकड़ते हुए अपने पीछे कर लेते हैं और मंगोल कमांडर उनसे कहता है तुम अपनी गुस्ताखी की कीमत चुकाओगे बूढ़े। यह सुनते साथ ही तुर्कुत बे कमांडर को गले से पकड़ के उठा लेते हैं और फिर उसे जमीन पे पटक देते हैं। साथ ही चौका गिराते हैं और कुल्हाड़ा घुमाते हैं। ये देखते साथ ही काफिर हमलावर होते हैं मगर तने तनहा तुर्कुत बे उन्हें काटना शुरू कर देते हैं। दाएं बाएं आगे पीछे चारों तरफ कुल्हाड़ा घूम रहा होता है। वही पुराने कुल्हाड़े के वार वो एक मंगोल को उठा के मेज पे पटक देते हैं और कुल्हाड़ा उसके पेट में गाड़ देते हैं। मिनटों में यही बाज़ंतीनी और मंगोलों का सफाया हो जाता है और तुर्कुत भी आगे बढ़कर कैदियों को खोलते हैं। तो कैदी शख्स कहता है तुमने हमें नई जिंदगी दी अजनबी, बताओ तुम कौन हो? तो तुर्कुत बे कहते हैं जो इंसाफ पर यकीन रखते हैं, मैं उस्मान सरदार के उन जंगजू में से एक हूँ। बच्चा पूछता है क्या आप उस्मान सरदार को जानते हैं? तुर्कुत बे उससे प्यार करते हुए कहते हैं मैं उन्हें खूब जानता हूँ। फिर उसके बाप से पूछते हैं तुम बताओ क्या तुम बुरसा के बिगड़े हुए निजाम से तंग आकर उस्मान सरदार के पास जाना चाहते थे? तो वो शख्स कहता है बुरसा में शुरू से ही अदल नहीं था और जब से मंगोल आए हैं सारा निजाम बिगड़ गया है। अब हमें सिर्फ उस्मान सरदार ही बचा सकते हैं। तुर्कुत बे उससे कहते हैं परेशान ना हो, मैं तुम्हें उस्मान सरदार के पास भेजूंगा, जाओ और तैयारी करो। ये सुनते साथ ही वो तीनों चले जाते हैं और तुर्कुत बे आगे बढ़ते हुए कहते हैं ऐ मर्द मैदान उस्मान, तू अकेला ही कुफार के लश्करों से टकरा जाता है, तन्हा इनसे नबरदाजमा होता है। तुम्हें जो मुसीबतें सहनी पड़ रही हैं वो तुम्हारे बाबा ने बिना झेली थी। दूसरी तरफ लोकचार ने खाने का मेज तैयार किया होता है। सिपाही ओरहान और अलाउद्दीन को लेकर वहां आते हैं। उन्हें देखते हुए लोकचार कहता है पहले सरदार का एक बेटा था, अब दो हो चुके हैं, बराए करम दस्तरखान पे बैठे। अलाउद्दीन साहब हमारे दस्तरखान के आदी हैं। तो अलाउद्दीन कहता है कहो जो कहना है, मैं सुन रहा हूँ, मगर बात मुख्तसर करो। लोकचार कहता है तो फिर तुम दोनों इकट्ठे हो ही गए। मंगोलों की ताकत ने दोनों भाइयों को जो खून के प्यासे दुश्मन बन चुके थे फिर से एक कर दिया, मगर फायदा कुछ भी नहीं हुआ। ओरहान कहता है तुमने समझ लिया है कि हम तुम जैसे खबीस सोरों जैसे लगते हैं। हो सकता है कि हमारे दिलों में रंजिश हो, मगर भाई कभी अपने भाई का दुश्मन नहीं बनता। अलाउद्दीन कहता है तुम जैसे कमीने और जालिम लोग तुर्कों के दुश्मन हैं। लोकचार कहता है तुम दोनों जबान से बड़े बहादुर बने फिरते हो, मगर अगर तुम दोनों आपस में ना टकराते तो उकाब के पंजों में यूं ना फंसते। ये अलखानी सल्तनत यूं ही लोगों को बांट कर हुकूमत करती है जैसे तुम दोनों को बांटा है। जवाब में ओरहान कहता है तुम मंगोल मशरिक हो या मगरिब, शमाल हो या जुनूब, बताओ जरा कितनी रियासतों में तुम बढ़ चुके हो? हाँ, अरे हाँ, तुम्हें तो याद ही नहीं होगा। तो लोकचार कहता है हम बिखरे से ही मगर दुनिया पर हुकूमत करने के लिए काफी हैं। अलाउद्दीन कहता है तुम्हारे कितने ही लोग हमारी सरहदों को तोड़ने आए, मगर झुकने से पहले उनका सर काट दिया गया। ये बात तुम याद रखना, अपने बाज़ंतीनी तहादियों से इबरत पकड़ो। ओरहान कहता है वो भी तुम्हारी तरह बड़े बोल बोलते थे, मगर अब उनका हाल क्या है? बस हमारा नाम सुनकर अंधी आग में झुलसने लगते हैं। और लोकचार कहता है इन बरसों में सिर्फ एक आध एलची आया है। क्या तुम समझते हो कि तुम अलखानी सल्तनत की ताकत को जानते हो, समझते हो? इसलिए में कमांडर आकर कहता है ग्लाडियोस की तरफ से वो खबर आ गई है जिसका हम इंतजार कर रहे थे। बुरसा अलखानी रियासत की मलकियत बन गया है। यह सुनते साथ ही अलाउद्दीन और ओरहान परेशान हो जाते हैं। तो लोकचार खुश होते हुए कहता है आला आला, बहुत आला। फिर आगे बढ़ते हुए उन दोनों के पास आता है और कहता है तुम्हें लगा कि मंगोल फौज का सिपा सालार सरहदी जमीनों में बेकार में आया है, या तुम्हें लगता है कि मैं सिर्फ एक सादा सा एलची हूँ या लोगान की तरह बेमकसद हूँ? मैं अपनी तलवार म्यान से निकाले बगैर सिर्फ सियासत के जरिए बुरसा को अलखानी रियासत की सरजमीन बनाने में कामयाब हो गया हूँ। फिर अपनी तलवार निकालते हुए कहता है मैं अपनी तलवार को म्यान में वापस नहीं रखूंगा जब तक कि मैं काई कबीले पर हुकूमत ना कर लूँ। यह सुन के ओरहान कहता है हम तुम्हारे इल्म सियासत को तबाह कर देंगे और तुम्हारी तलवार तुम्हारे सर पे गिरा देंगे। लोकचार अलाउद्दीन कहता है ये बताने की जरूरत नहीं कि तुम बुरसा के मालिक हो, तुम अपनी रूह के मालिक भी नहीं हो, ये जान लो। तो लोकचार कहता है चरवाहे के बेटे, मैं देखूंगा कि मैं जब तुम्हें उलझैतों के पास लेकर जाऊंगा तब भी तुम इतनी ही जुर्रत दिखाओगे। ये कहते साथ ही लोकचार आगे बढ़ जाता है। जंगल में बाला हतून सिपाहियों के साथ अलाउद्दीन को तलाश कर रही होती है कि हलीमा जैसे ही आगे बढ़ती है बाला हतून एकदम से उसे पीछे खींच लेती है और झाड़ियां हटाकर देखती है तो वहां पे एक रस्सी होती है जिसके साथ एक जाल बंधा होता है। बाला हतून हलीमा को पीछे
کرتی ہیں اور تلوار کے وار سے رسی کاٹ ڈالتی ہیں۔ رسی کرتے ساتھ ہی ایک بڑی نوکدار لکڑی ان کی جانب آتی ہے جس سے بالا خاتون اور حلیمہ بمشکل بچتی ہیں۔ یہ چیز دیکھ کر بالا خاتون کہتی ہیں ہم یقیناً اولوگچار کے اڈے کے پاس ہیں، سب ہوشیار رہو۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ جیسے ہی آگے بڑھتے ہیں منگول چاروں طرف سے نکلتے ہوئے انہیں گھیر لیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر بالا خاتون حلیمہ سے کہتی ہیں میرے پیچھے رہو۔ یہ کہتے ساتھ ہی بالا خاتون منگولوں پہ حملہ کر دیتی ہیں۔ حلیمہ بھی بھرپور جنگی مہارتیں دکھا رہی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر بالا خاتون بہت خوش ہوتی ہیں اور کہتی ہیں یہ بہادری سے لڑنا جانتی ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ منگولوں پہ ٹوٹ پڑتی ہیں اور آگے بڑھنے والے منگول کے گلے سے تلوار آر پار کر دیتی ہیں۔ ایک طرف سے عثمان صاحب سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اسی لمحے انہیں آواز سنائی دیتی ہے بالا خاتون کی میں اپنے بچوں کو بچائے بغیر نہیں جاؤں گی، میں تمہیں مار ڈالوں گی۔ یہ سنتے ساتھ ہی عثمان صاحب گھوڑے اسی جانب دوڑا دیتے ہیں۔ ادھر بالا خاتون منگولوں کا مقابلہ کر رہی ہوتی ہیں مگر ایک ساتھ کئی منگول ان پہ حملہ آور ہوتے ہیں۔ اس لیے میں وہاں پہنچنے والے عثمان صاحب منگولوں پہ تیر برسا دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر بالا خاتون بہت خوش ہوتی ہیں اور عثمان صاحب سپاہیوں کے ساتھ گھوڑوں سے اترتے ساتھ ہی منگولوں پہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ اس لیے میں ایک منگول حلیمہ کی جانب بڑھتا ہے تو عثمان صاحب خنجر پھینک کر اس کا کام تمام کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر حلیمہ خوش ہوتے ہوئے بابا بابا پکارتی ہے اور ایک منگول کو زمین پہ گرا کے اس کا کام تمام کر دیتی ہے۔ پھر وہ دیکھتی ہے کہ ایک منگول پیچھے سے عثمان صاحب کی جانب آ رہا ہوتا ہے۔ وہ وہی خنجر نکالتی ہے اور خنجر پھینک کر اس منگول کو بھی جہنم واصل کر دیتی ہے۔ حلیمہ کی جنگی مارتے دیکھ کر عثمان صاحب بھی بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ توران بھی اپنے کلہاڑے سے منگولوں کو مسلسل کاٹ رہا ہوتا ہے۔ بران، ایاز اور باقی سب بھی خوب لڑتے ہیں اور آخرکار وہاں سے منگولوں کا صفایا کر دیتے ہیں۔ حلیمہ بھاگتی ہوئی عثمان صاحب کے گلے لگ جاتی ہے۔ عثمان صاحب اس کا حال احوال پوچھتے ہیں تو حلیمہ کہتی ہے میں ٹھیک ہوں لیکن جب تک میرے بھائیوں اورحان اور علاؤالدین کو نہیں بچا لیتی میرے دل کو سکون نہیں ملے گا۔ بالا خاتون کہتی ہیں اورحان بھی اولوگچار کے ہاتھ لگ گیا ہے عثمان۔ یہ سن کر عثمان صاحب پریشان ہو جاتے ہیں۔ سپاہی ایک زخمی منگول کو لے کر عثمان صاحب کے سامنے آتے ہیں اور اسے گھٹنوں کے بل بٹھا دیتے ہیں۔ عثمان صاحب تلوار اس پہ تانتے ہوئے کہتے ہیں بتاؤ اولوگچار کا بل کہاں ہے؟ جواب نہ ملنے پر چلاتے ہوئے کہتے ہیں کہاں ہے کہاں ہے، میرے بچوں کو اس نے کہاں رکھا ہے؟ تو سپاہی کہتا ہے سطح مرتفع کے پیچھے کی سرزمین میں۔ یہ سنتے ساتھ ہی عثمان صاحب تلوار پھینک کے اس کے گلے میں گھوم دیتے ہیں۔ پھر بالا خاتون سے کہتے ہیں تم فکر نہ کرو، ہم اپنے بچوں کو بچا لیں گے۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ سب آگے بڑھتے ہیں۔ ادھر زندان میں جیرکتائی اورحان سے کہتا ہے اب بورسا منگولوں کا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ گلاڈیوس کے قبضے کے بعد یہ الخانی ریاست بن گیا ہے میرے شہزادے؟ اورحان کہتا ہے مزید یہ کہ شہنشاہ گلاڈیوس کے خلاف ہے، یہی وجہ ہے کہ گلاڈیوس ہمارے اتحاد پہ اعتراض کرتا ہے۔ علاؤالدین کہتا ہے گلاڈیوس سرحدی علاقوں میں اپنی ریاست کے جھنڈے تلے لڑنے نہیں آیا تھا بلکہ اس کی خواہش بورسا پر حکومت کرنا تھی، چاہے وہ منگولوں کے جھنڈے تلے ہی کیوں نہ ہو۔ جیرکتائی کہتا ہے مجھے صوفیہ کا ڈر ہے جس نے بورسا کو بچانے کے لیے حلیمہ کی قربانی بھی دی۔ جواب میں علاؤالدین کہتا ہے جب بورسا ہاتھ سے چلا گیا تو وہ کوئی بھی گندا کھیل کھیل سکتی ہے۔ اورحان کہتا ہے شاید وہ بورسا کو بچانے کے لیے ہمارے ساتھ اتحاد کرے گی، یہ اس کے پاس آخری موقع ہے۔ علاؤالدین کہتا ہے وہ خواب جو بابا نے اپنی پوری زندگی ہمارے دلوں میں روشن کرنے میں گزار دی، اب بورسا کے منگولوں کے پاس جانے کے بعد اس خواب کا حصول مشکل ہو جائے گا۔ اورحان کہتا ہے ہمارے لیے بورسا فتوحات کا دروازہ ہے جو طویل فاصلے تک پھیلے گا، ہمارے لیے بورسا کنز العلماء کا دل ہے، یہاں تک کہ اگر وہ ریاست الخانی ہی کیوں نہ ہو ہم وہاں مستقل قیام کریں گے اور اس کے بعد وہ دروازہ ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ بند ہو جائے گا۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ترگت بھی سوغوت میں داخل ہوتے ہیں اور حسرت بھری نگاہوں سے سوغوت کو دیکھتے ہیں۔ وہاں پہ انہیں کوئی نہیں جانتا، لوگ کام کاج میں مصروف رہتے ہیں۔ سوغوت کو دیکھتے ہوئے ترگت بھی کہتے ہیں ہائے وہ دن، سوغوت ویسا ہی ہے جیسا فتح کے دن تھا۔ اس سرزمین پر تمہارے لیے کتنے لوگ شہید ہوئے سوغوت، جس دن ہمارا عظیم پرچم یہاں بلند ہوا تھا یہ کل کی بات لگتی ہے۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے ایک تاجر کے پاس آتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں السلام علیکم، مجھے ایک پاؤ سیب دے دو۔ وہ سیب ڈالنے لگتا ہے تو ترگت بے اس سے پوچھتے ہیں کاروبار کیسا چل رہا ہے؟ سنا ہے محصولات نے عوام کی کمر جھکا دی ہے۔ دکاندار کہتا ہے نہیں چچا، ہم نے منگولوں کے ماتحت یا برداشت کیا تھا لیکن اب محصول آدھے ہو گئے ہیں۔ سامنے موجود دوسرا تاجر کہتا ہے آپ نے بازنطینیوں کی سرزمین کے بارے میں سنا ہوگا لیکن یہ عثمان صاحب کی حدود ہے۔ عیسائی تاجر کے بولنے پر ترگت بے کہتے ہیں یہ واضح ہے کہ عثمان صاحب نے ترکوں اور رومیوں کے دلوں کو بھی فتح کر لیا ہے لیکن میں نہیں جانتا کہ یہ عثمان صاحب کون ہیں۔ تاجر سیب انہیں دیتے ہوئے کہتا ہے کیسے چچا، آپ عثمان صاحب کو کیسے نہیں جانتے جو اپنے انصاف کے لیے مشہور ہیں اور جنہوں نے بہت سی فتوحات حاصل کی ہیں؟ ترگت بے اس سے پوچھتے ہیں تمہارا سردار ابھی کہاں ہے؟ تو تاجر کہتا ہے میرے حضور نے تمام سرداران کو قبیلے میں آنے کی دعوت دی ہے، وہاں جشن کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اگر آپ قبیلے میں جائیں گے تو شاید آپ انہیں دیکھ سکیں۔ ترگت بے سیب کی قیمت ادا کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں اور خوش ہوتے ہوئے مسجد کی جانب دیکھتے ہیں، پھر مسجد میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔